उम्दा को मलगरो चिलासुना पोर्ता करी दी पबुलन आवाज सरूया सुभान अल्लाह यौजल बेवे सुभान अल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। ओ ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। माशूक़े दा अल्लाह रबस्ता प मशगूला डाले दल्ला रोला जिब्रील प बिस्मिल्लाह वाये ला इलाहा इल्लल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाह। अनोखकारी मजेदार टोल पखपल फलजेबाने उतरी गई जमुंदा पर मेहमान खसूसी हजरत मौलाना कारी इकरामुल हक से दामन बरकातुहुमुल आलिया स्टेज पे तशरीफ रावड़ो जोरदार आवाज सर नारे जवाब रखे नारे तकबीर नारे तकबीर सर्वकफ सर्वबुलंद सर्वकफ सर्वबुलंद मर्द मोमिन मर्द हक इकरामुल हक इकरामुल हक मर्द मोमिन मर्द हक मर्द मुजाहिद मर्द हक आवाज सर इकरामुल हक मर्द मुजाहिद मर्द हक नारे तकबीर। जज़ाकुमुल्लाह फल जेबान देखिए हेलो हेलो अनोखकारी मजेदार दलरी लरेना कारी मजेदार दलरी लरेना शिल गुंबद दयार दलरी लरेना शिल गुंबद दयार दलरी लरेना कारी मजेदार दलरी लरेना कारी मजेदार दलरी लरेना शिल गुंबद
چیڑا وی باطل دنا یریگی ہر میدان کی دی تختیگی باطل دنا یریگی ہر میدان کی دی تختیگی باطل دنا یریگی ہر میدان کی دی تختیگی مفتی ندیم صاحب پشان زبان ما چیڑا اغیار درتا وای مارو بندیان ما چیڑا وی اغیار درتا وای مدو بندیان ما چیڑا قسم پی درتا خورما در نخطا برو بودر کی قسم پی درتا خورم در نخطا برو بودر کی وی قسم پی درتا خورم در نخطا برو بودر کی قائد د جامعیت فضل الرحمن ما چیڑا اغیار درتا وایم دیوبندیان ما چیڑا وی اغیار درتا وایم دیوبندیان ما چیڑا یا دیر بے حد پرونگران دیوبندا اے خرم قسم یاد پا جہان دیوبندا اے استا بنیاد خیر حضرت رسول اللہ دلوئے یا پدے وجہ خو روخان دیو بلدا یا سنگ چخ کلی دا سخ کلی عالمان استا یا پولا گل درہا ندیو بلدنو یا دا جہاں